अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतालिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसा तरीका बताऊंगा जो आप तीतर और इसके छोटे बच्चों की सब बीमारियों का इलाज कर सकोगे। इन सब बीमारियों का के इलाज के लिए जितनी बीमारी उनके लिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सब बीमारियों के लिए आपके लिए करना बहुत ही ज़रूरी है, वो मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, छोटे बच्चे बड़े तीतर की निस्बत ज़्यादा बीमार होते हैं और मरते भी बहुत ज़्यादा हैं। तो मरते भी जल्दी हैं, ये बात भी है। वो इसकी बहुत सी वजूहत हो सकती हैं। मसलन ख़ुराक में बदउनवानी, गलत और गैर मौज़ूं ख़ुराक, जुएँ और चीचड़, वबाई अमराज और कम या ज़्यादा दर्ज हरारत वग़ैरह वग़ैरह। तो मुख्तलिफ़ बीमारियों का इलाज भी मुख्तलिफ़ होता है, जिसके मुतल्लिक़ मैं बहुत सी वीडियो अपने चैनल्स पर अपलोड कर चुका हूँ, लिहाजा आप जाके वो वीडियो भी देख सकते हैं। लेकिन दो चीज़ें ऐसी हैं जो हर बीमारी में करना लाज़मी है। नंबर एक, जब भी आपको महसूस हो कि आपका परिंदा सुस्त है, तो आप फ़ौरन इस परिंदे को दूसरे परिंदों से अलग कर लें, ताकि दूसरे परिंदे इस बीमार परिंदे की बीमारी का शिकार ना हो जाएं। क्योंकि परिंदों की काफ़ी बीमारियां ऐसी हैं जो एक परिंदे से दूसरे परिंदे में मुंतकिल हो जाती हैं, और इसी तरह परिंदों की अमवात में ढेर लग जाते हैं, और फिर यही बीमारी रफ्ता रफ्ता ज़ोर पकड़ जाती है, और जितने भी परिंदे आपने वहाँ पे रखे हुए हैं उनमें से शायद ही कुछ बच जाए, वरना तकरीबन पूरा का पूरा खाली। तो अब मसला ये है कि छोटे बच्चे की देखभाल कैसे करें। मतलब अगर जब वो बीमार हो जाता है, उसको माँ बाप से हमने अलहदा करना है, तो बग़ैर माँ बाप के उसको हमने सर्दी से कैसे बचाना है और उसकी केयर कैसे करनी है, तो इसका भी आपको आसान तरीका बताऊंगा। लेकिन जब आपको मालूम हो कि परिंदा बीमार है, तो सबसे पहले उस बीमारी के हिसाब से उसका इलाज करें। पहले उसकी आप तशख़ीस करने की कोशिश करें कि इसको मसला क्या है, फिर आप उस हिसाब से ना उसका इलाज करें। तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ फिर क्या करना है। जी तो दोस्तों, इस चीज़ को पहले देख लें, मैं फिर आपको समझाता हूँ। आपने वीडियो को पूरा देखना है, कोई भी पॉइंट स्किप नहीं करना, क्योंकि यही चीज़ें फिर आप बार बार मुझसे कमेंट्स में पूछ रहे होते हैं। जो दोस्त हमेशा से मेरी वीडियो देखते आ रहे हैं, मैं वो तो इस चीज़ को समझ गए होंगे, क्योंकि इस पर मैं पहले भी काफ़ी वीडियोस बना चुका हूँ। तो ये आप देख सकते हैं। तो ये मेरे बच्चे बीमार हुए थे, अब 2 दिन हो गए, तो मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखें, ये बल्ब लगा हुआ है, और अब तो ये अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह काफ़ी बेहतर हैं। ये यूँ ही मुझे पता चला कि ये बीमार हैं, तो फिर मैंने इनको माँ बाप से अलग कर लिया, क्योंकि दूसरे बच्चे भी बीमार हो जाते। तो ये उसके ऊपर बल्ब लगा हुआ है, बाकी ये इसका सर्किट है। इसका टेम्परेचर जो आपने सेट करना है वो आप 34 से लेके 37 तक कोई भी सेट कर दें। तो लेकिन इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि ये जो थर्मास्टेट है, असल में सारा टेम्परेचर इससे मैयर होता है, ये मापता है। तो इसको आपने किस तरह साइड पे नहीं रखना है, ऐसा ना हो कि ये इधर गत्ते के नीचे आ जाए। ये गत्ता मैंने इसलिए रखा हुआ है कि यहाँ से मैं बीट की तशख़ीस करता हूँ कि बीट में किस किस्म की आ रही, बीट में कोई तब्दीली आ रही है नहीं। तो इस तरह ना हो, या ये तीतर के बच्चे के कहीं नीचे ही ना दब जाए। तो इस तरह से ना थोड़ा सा आप इसको साइड पे करके रख दें। तो ये आपने रख देना है। और इसकी जो खुराक वगैरह है, मैं अब अभी इस लाइट को बंद कर देता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो। इसका ये है कि ये टेम्परेचर आप देखें 34 पे जा रहा है, तो मैंने 36 पे सेट किया हुआ है। तो जो ही ये 36 पे जाएगा, तो ये जो बल्ब आपको नज़र आ रहा है, ये खुद ब खुद बुझ जाएगा। तो इससे जो सर्दी का मसला है वो आपकी तीतर को कभी नहीं होगा। चाहे तो आप इसको काफ़ी दिनों तक भी यहीं रख सकते हो बग़ैर माँ बाप के, यहाँ इनको माँ बाप का कोई मसला नहीं है। और यहाँ पे आप खुराक भी डाल सकते हो इनको। जब आपको लगे कि ये खुराक को खाना चाहते हैं, तो आपने खुराक भी उस बीमारी के हिसाब से डालनी है। बाज़ दफ़ा ये नरम खुराक डालनी पड़ती है, अनाज वगैरह से परहेज़ करना पड़ता है। बहरहाल वो तो आप सारी मेरी वीडियोस देखेंगे तो आपको सारी समझ आ जाएगी और पूरा नॉलेज आ जाएगा आपके पास तीतरों का।
کیونکہ یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ تو یہ اس وقت تک یہیں رہیں گے جب تک یہ پوری طرح سیٹ نہیں آتے ہو۔ میں بلب کو بند کر دیتا ہوں کیونکہ یہ تھوڑا سا مسئلہ پیدا کر رہا ہے آپ کو دیکھنے میں، اور اس کے فوائد بھی میں بتا چکا ہوں۔ بہت ہی کمال کی چیز ہے یہ، آپ جب ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی۔ تو اس چیز کا بھائی آپ نے بہت خیال رکھنا ہے، کیونکہ کافی دوست جو ہوتے ہیں نا، وہ جو بیمار بچے ہوتے ہیں ان کو ساتھ ہی چھوڑ دیتے ہیں، تو یہ پھر جیسا کہ میں نے کہا کہ وائرس پھر آگے بڑھ جاتا ہے، اور چھوٹے بچوں کا علاج کرنا ویسے بھی بڑا مشکل ہوتا ہے، ان پر کافی محنت لگتی ہے تب جا کے یہ سیٹ ہوتے ہیں۔ لیکن جو دوست نئے ہیں جو اس کی سیٹنگ کو سمجھنا چاہتے ہیں تو بھائی یہ ہے، یہ 12 وولٹ پہ چلتی ہے، ڈائریکٹ بیٹری پہ، یا آپ سپلائی لے لیں بجلی والی۔ تو میں اس کو اب چلانے لگا ہوں، پاور دے دی میں نے۔ تو اس کی جو سیٹنگ آپ نے کرنی ہے، ابھی پوری طرح اس کو کرنٹ نہیں اب ہو گئی ہے، تو یہاں پہ میں اس کو بند کر دیتا ہوں۔ یہ میرا اپنا بنا ہوا ہے، ایسے آپ بنا سکتے ہو مستری سے، یا اگر آپ کے پاس انکوبیٹر ہے نا تو یہ کام آپ انکوبیٹر سے بھی لے سکتے ہو۔ لیکن انکوبیٹر کے لیے پھر یہ ہوگا کہ اگر انکوبیٹر میں ان کو آپ رکھو گے، اگر یہ کوئی خطرناک بیماری ہے تو پھر اس انکوبیٹر میں منتقل ہو جائے گی، تو پھر جو بچے نکلیں گے آپ کے ان میں مسئلہ آ سکتا ہے جی۔ یہ میڈ ان طارق ہے جی۔ تو اس کی سیٹنگ میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ یہ مینیو والا بٹن ہے، اس کے 3 بٹن ہیں۔ میں ایک بار پھر آف کر کے آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ 3 بٹن ہیں اس کے، یہ تو ہے مینیو والا، یہ ہے پلس والا، اور یہ ہے مائنس والا۔ یعنی کسی فگر کو آپ آگے بڑھانا چاہتے ہیں تو اس کے ساتھ ہوتا ہے، اور کام کرنا چاہتے ہیں تو اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ باقی یہ جو ہے اس کا مینیو ہے، اس سے مینیو اس کا چینج ہوتا ہے۔ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ اس کو پاور دے دی، کرنٹ دے دیا۔ اب میں اس کو دکھا کے پریس کیے رکھنا ہے، تو یہ جو میرا ٹمپریچر سیٹ کیا ہوا ہے نا، زیادہ دبائیں گے تو اس کی آگے P1 اور P والی سیٹنگ آ جائے گی۔ تو ایک مرتبہ پیچھے پھر چلتے ہیں، تو اس کو آپ نے پریس کرنا ہے، تو یہ جو ہے نا اس طرح کرنا شروع کر دے گا۔ اگر آپ بڑھانا چاہتے ہیں تو درمیان والے بٹن کو کریں گے تو یہ 37 38 اس طرح یہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اور اگر کام کرنا چاہتے ہیں تو یہ جو اینڈ پہ بٹن ہے اس کو آپ پریس کیے رکھیں گے تو یہ پیچھے آتا جائے گا، یا آپ سٹیپ بائی سٹیپ کریں گے تو یہ 1 پوائنٹ ڈاؤن ہوگا، یہ بھی اسی طرح 1 پوائنٹ، اگر اس کو آپ پریس کریں گے تو 1 پوائنٹ اپ ہوگا۔ تو بہت سی آسان سی سیٹنگ ہے، اس کے متعلق بھی میں ویڈیو بنا چکا ہوں، آپ جا کے وہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی جو سیٹنگ کرنی ہے وہ کس طرح کرنی ہے۔ تو اگر آپ بھائی تیتر آپ رکھتے ہیں، آپ نے ان سے بریڈنگ لینی ہے، تو یہ چیز آپ کے لیے ہونا ضروری ہے، بہت ہی ضروری ہے۔ اور کچھ میڈیسنس ہیں جو کہ ضروری ہیں، اور وہ بھی آپ کے پاس ہونی ضروری ہیں، کیونکہ ان کو کچھ قسم ایسے مسئلے مسائل ہیں جو کہ زیادہ ہوتے ہیں۔ اور آپ بھی چاہتے ہیں کہ ہمیں تیتر کے متعلق اچھی ویڈیوز دیکھنے کو ملتی رہیں، تو آپ میرے چینل طارق انگراہ کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشن کو انیبل کر دیں، تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو، جو بھی میں ویڈیو اپلوڈ کروں، اس کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک فوری پہنچتا رہے۔ تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔